बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सदर आरिफ अलवी का दौरा लाहौर जमान पार्क में इमरान खान से मुलाकात, मुल्की सियासी सूरत-ए-हाल और आईनी इख्तियारात पर बातचीत। इमरान खान को इलेक्शन में ताखीर पर तशवीश, कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की नामजदगी पर भी गौर, ताहिर सादिक, नसरुल्लाह घुम्मन, मुनज़्ज़ा हसन, डॉक्टर नौशीन हामिद के नामों पर गौर किया गया। आपको बताएं कि सदर आरिफ अलवी का दौरा लाहौर जमान पार्क में इमरान खान से अहम मुलाकात, मुल्की सियासी सूरत-ए-हाल और आईनी इख्तियारात पर बातचीत। इमरान खान को इलेक्शन में ताखीर पर तशवीश, जबकि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की नामजदगी पर भी गौर किया गया। ताहिर सादिक, नसरुल्लाह घुम्मन, मुनज़्ज़ा हसन, डॉक्टर नौशीन हामिद के नामों पर भी गौर किया गया। शहर लाहौर की अहम शाहराहों पर अंधेरों का बसेरा, मौलाना शौकत अली रोड, वहदत रोड की लाइट्स खराब हैं, पीको रोड, फिरोजपुर रोड, मुस्लिम टाउन मोड़ पर अंधेरों का राज। ज़िले इंतजामिया की नाहली से स्ट्रीट लाइट्स को रोशन न किया जा सका। स्ट्रीट लाइट्स की बंदिश से राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। अंधेरे के बायस हादसात और वारदातों में इजाफा होने लगा, जबकि मकीनों को रात के औकात में सफ़र करने में मुश्किलात दरपेश। शहरियों का इंतजामिया से सड़कों पर लगी लाइट्स ठीक करवाने का मुतालबा किया जा रहा है। मजीद अहवाल जान लेते हैं तलहा अशरफ से। जी तलहा, आगाह कीजिएगा। शहर की अहम शाहराहें जो कभी रोशन हुआ करती थी आज इन अहम शाहराहों पर तारीकी का बसेरा है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मौलाना शौकत अली रोड, पंजाब यूनिवर्सिटी के गेट नंबर 3 के करीब, जहाँ कितार ब कितार स्ट्रीट लाइट्स नस्ब की गई हैं, मगर तमाम नकारा और ख़राब हो चुकी हैं, जिसकी वजह से शहरियों को रात के औकात में यहाँ सफ़र करना मुश्किलात का बाइस बनता है, वारदातों का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर जो चोर और डकैत हैं उनको ये अंधेरे में डूबी सड़कें हौसलामंद करती हैं और यही हौसला फिर मुख्तलिफ़ किस्म की वारदातों का बाइस बनता है। ज़िली इंतज़ामिया की नाकिस कारकर्दगी की वजह से इन स्ट्रीट लाइट्स को ना ठीक करवाया गया है, ना ही तब्दील करवाया जा सका है। शहरियों की जानिब से मुतालबा भी किया गया है कि ज़िली इंतज़ामिया अपनी कारकर्दगी को यहाँ पर इस्तेमाल करते हुए इन स्ट्रीट लाइट्स को बहाल करे, ताकि रात के औकात में अंधेरे में यहाँ सफ़र करना हमारे लिए आसान हो सके। जी ठीक है तलहा अशरफ, आपका बहुत शुक्रिया। बाबर अवान बाबर सेक्रेटरी माहौलियात तयनात कर दिए गए। शौकत अली को सेक्रेटरी ज़कात तयनात कर दिया गया है। तारिक महमूद बुखारी को SD बना दिया गया, जबकि इमरान कुरैशी DDP PDM में तयनात किए गए हैं। राव नदीम अख्तर MD CBA बहावलपुर तयनात, जबकि बाबर साहबदीन CO LWMC तयनात कर दिए गए। सत्तर हुसैन विक डिप्टी कमिश्नर गुजरात तयनात, अदनान रशीद को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू लाहौर का इजाफी चार्ज दे दिया गया है। आपको बताएं कि बाबर अवान बाबर सेक्रेटरी माहौलियात तयनात कर दिए गए हैं। शौकत अली को सेक्रेटरी ज़कात तयनात कर दिया गया है। तारिक महमूद बुखारी को SD बना दिया गया, जबकि इमरान कुरैशी DG PDM में तयनात किए गए हैं। राव नदीम अख्तर MD CBA बहावलपुर तयनात, बाबर साहब दीन CEO LWMC तयनात, सफ्तर हुसैन विक डिप्टी कमिश्नर गुजरात तयनात, अदनान रशीद को एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू लाहौर का इजाफी चार्ज दे दिया गया है। गवर्नर पंजाब मलिक रहमान का तुर्किश काउंसलेट का दौरा, काउंसल जनरल से तुर्किया में ज़लज़ले से कीमती जानों के ज़िया पर ताज़ियत की। गवर्नर पंजाब मलिक रहमान ने कहा कि पाकिस्तानी कौम तुर्किया में ज़लज़ले से होने वाले जानी और माली नुकसान, ज़लज़ला मुतासरीन की तकलीफ़, बिलखुसूस बच्चों को तकलीफ़ में देकर दिल शिकस्ता है। मुश्किल की घड़ी में हमारी दुआएं तुर्किया के ज़लज़ला मुतासरीन के साथ हैं। गवर्नर पंजाब का कहना था कि पाकिस्तान दुख और आजमाइश की इस घड़ी में तुर्क आवाम के साथ है। तुर्किया के कौंसल जनरल ने गवर्नर पंजाब का काउंसलेट आमद पर शुक्रिया अदा किया। मलिक रहमान ने ताज़ीती किताब में अपने तासुरात भी कलमबंद किए। सूबाई वज़ीर मजहबी अमूर और औकाफ बैरिस्टर सैयद असफर अली नासिर की दाता दरबार और अंदरूने दिल्ली दरवाजे में वाक़ हज़रत सैयद सौफ के दरबार पर हाज़री, चादर चढ़ाई और दुआ भी की। सूबाई वज़ीर ने मस्जिद वज़ीर खान का दौरा भी किया और मस्जिद के तामीराती काम का जायज़ा लिया। सूबाई वज़ीर मजहबी अमूर और औकाफ बैरिस्टर सैयद असफर अली नासिर की जानिब से दाता दरबार और मस्जिद वज़ीर खान के दौरे के मौके पर DG औकाफ सैयद ताहिर रज़ा बुखारी, एडमिनिस्ट्रेटर बादशाही मस्जिद मोहम्मद अली समेत दीगर भी मौजूद थे। सूबाई वज़ीर ने दरबार और हज़रत सैयद सौफ के दरबार पर चादर भी चढ़ाई, जबकि सैयद असफर अली नासिर ने दोनों दरबारों की सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लिया। उनका कहना था कि तमाम दरबारों के लंगर खानों में भी ज़ायरीन की सहूलत के लिए इंतजामात को बेहतर किया जाएगा। निगरान सूबाई वज़ीर प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डॉक्टर जमाल नासिर का पंजाब एड्स कंट्रोल प्रोग्राम का दौरा, दौरे का मकसद प्रोग्राम की सरगर्मियों पर तफसीली ब्रीफिंग लेना,
एडवांस डायग्नोस्टिक लैब का मुआयना करना भी था। प्रोग्राम डायरेक्टर एड्स कंट्रोल प्रोग्राम डॉक्टर फारूक अहमद ने वज़ीर सेहत को तफसीली ब्रीफिंग दी, जबकि डॉक्टर जमाल नासिर ने कहा कि डॉक्टर्स और स्टाफ भर्ती और वसाइल की कमी से वज़ीर आला को आगाह करूँगा। ब्रीफिंग में बताया गया कि पंजाब के 36 अजला में 45 सेंटर्स के जरिए HIV के मरीजों को इलाज की सहूलियात फराहम की जा रही हैं, जबकि ब्रीफिंग के बाद जमाल नासिर ने प्रोग्राम की लैब का दौरा भी किया। चीनी कौंसल जनरल जाओ शेरीन की पंजाब सरमायाकारी बोर्ड आमद। सूबाई वजीर सनत व तजारत व तवानाई एसएम तनवीर से मुलाकात की और पंजाब में चीनी सरमायाकारी के फ़रोग के हवाले से तबादला ख्याल किया गया है। जबकि पंजाब सरमायाकारी बोर्ड में सूबाई वजीर एसएम तनवीर की चीनी कौंसल जनरल जाओ शेरीन से होने वाली मुलाकात में CEO पंजाब सरमायाकारी बोर्ड जलाल हसन खान, डायरेक्टर सुहेल काजी और दीगर भी मौजूद थे। जबकि मुलाकात में दो तरफा मुआशी तावन, चीन की कंपनियों की पंजाब में सरमायाकारी और दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। एसएम तनवीर का कहना था कि पाकिस्तान और चीन के माबैन दोस्ती का लाजवाल रिश्ता मौजूद है, जबकि दोनों ममालिक के माबैन बढ़ता हुआ मुआशी तावन दोस्ती को मजीद मजबूत बना रहा है। इस मौका पर चीनी कौंसल जनरल जाओ शेरीन का कहना था पंजाब हुकूमत के साथ मुख्तलिफ शोबों में तावन को मजीद फ़रोग दिया जाएगा। जबकि इस मौका पर चीन की नए साल की तकरीबात के हवाले से केक भी काटा गया। दूसरी जानिब आपको बताएं कि ताजिकिस्तान के सफ़ीर इस्मतुल्लाह नासिरुद्दीन ने कहा है कि दोनों ममालिक के दरमियान बराह रास्त फ़ज़ाई रवाबत और बैंकिंग चैनल्स का क़याम बाहमी तजारती और इक़्तिसादी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने में मुआवन साबित हो सकता है। जबकि ताजिकिस्तान के सफ़ीर इस्मतुल्लाह नासिरुद्दीन ने कहा कि इस्लामाबाद से दोशंबा तक बराह रास्त परवाज़ जल्द शुरू की जा रही है, जबकि बराह रास्त परवाज़ों से सफ़र के वक्त की बचत होगी और तजारत में भी इजाफा देखने में आएगा। जबकि सफ़ीर ने कहा कि कुछ सियासी नकलो हमल और मवासलात से मुतालिक चैलेंजेस हैं, लेकिन मुश्तरका इक़दामात के ज़रिए उनसे निपटा जा सकता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी ताजों को वीज़े के लिए सहूलतें दी जा रही हैं। उन्होंने लाहौर चैम्बर के सदर को ताजिकिस्तान में तजारत और सरमायाकारी के मौक़े का जायज़ा लेने के लिए वफ़द भिजवाने की दावत भी दी। IG जेल खानाजात पंजाब मलिक मुबशर अहमद खान का मुलाजमीन और उनकी फैमिलीज़ की फलाह बहबूद के लिए एक और एहसन इक़दाम। IG जेल खानाजात ने मुलाजमीन और उनकी फैमिलीज़ में इमदादी कैश चेक तकसीम किए, जबकि इस हवाले से जेल मुलाजमीन और उनकी फैमिलीज़ में कैश चेक तकसीम करने के लिए दफ्तर IG जेल खानाजात पंजाब में सादा मगर पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। मैरिज ग्रांट, फौतगी ग्रांट और तालीमी मैदान में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले जेल मुलाजमीन के बच्चों में स्कॉलरशिप की मद में 1 करोड़ रुपए मालियत के चेक तकसीम किए गए। जबकि इस हवाले से उनका कहना था कि इस इमदाद को मुमकिना हद तक बढ़ाकर अपने मुलाजमीन और उनकी फैमिलीज़ की खुशी और गमी में माली इमदाद के जरिए अपना ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा डाल सकें। CTO लाहौर की ज़ेर सदारत दाता दरबार पार्किंग के हवाले से इजलास LDA और ट्रैफिक पुलिस अफसरान की जानिब से शिरकत की गई है। इजलास में दाता दरबार पार्किंग प्लाजे की तामीर के प्रपोज्ड प्लान को ज़ेर बहस लाया गया। डायरेक्टर इंजीनियरिंग LDA ने प्लाजे में पार्किंग स्पेस, फ्लोर्स, एंट्रेंस, पेडेस्ट्रियन ब्रिज पर ब्रीफिंग दी। बेसमेंट और ग्राउंड फ्लोर पर दुकानें, जबकि बाकी 5 मंजिला में पार्किंग होगी। CTO मुस्तनफ़ फ़ैरोज़ ने पार्किंग प्लाजा के बारे में अपनी तजावीज़ दी। उनका कहना था कि गाड़ियों और रिक्शों पर आने वाले ज़ायरीन के लिए प्लाजे में ड्रॉप लेन बनाई जाए और ओवरहेड ब्रिज की बजाय अंडरग्राउंड पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग बनाई जाए। पार्किंग प्लाजे को कमर्शियल सरगर्मियों की बजाय सिर्फ और सिर्फ पार्किंग मकासद के लिए बनाया जाए। मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर सैफुल मलूक खोखर के एजाज़ में तकरीब। वहदत रोड UC 112 पर लीगी रहनुमा लाला अमजद गुज्जर ने तकरीब का एहतमाम किया। मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर सैफुल मलूक खोखर के एजाज़ में वहदत रोड UC 112 पर तकरीब का एहतमाम किया गया। लीगी लाला अमजद गुज्जर की जानिब से मुनक्कदा तकरीब में आमद पर सैफुल मलूक खोखर का शानदार इस्तकबाल किया गया है, जबकि इस मौके पर साबिक चेयरमैन नवीद कियानी, हाजी गुलाम मोहिउद्दीन, मलिक जावेद, लाला एहसान जट, आमिर खोखर और दीगर भी मौजूद थे। सैफुल मलूक खोखर का कहना था कि पार्टी ने अहम जिम्मेदारी सौंपी है, आप जैसे भाइयों की मदद से एहसन तरीके से अंजाम दूंगा। पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल के आगाज़ के मौके पर पाकिस्तान आर्ट्स काउंसिल कराची के सदर अहमद शाह का कहना है कि फेस्टिवल में तमाम शुबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की मौजूदगी में कई अहम मौज़ूआत पर सेशंस का इनेकाद होगा। हमरा आर्ट सेंटर में 10 फरवरी से 3 रोजा पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल का आगाज होगा। अलहमरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सदर पाकिस्तान आर्ट काउंसिल कराची अहमद शाह, मारूफ अदीब अनवर मकसूद और वजीर इत्तलात आमिर मीर ने लाहौरियों को मदऊ कर लिया। फरीद से गुलाम फरीद 8 सदियों का लिटरेचर है, दुनिया की किसी जबान के पास ऐसी शायरी नहीं है।
اس کے علاوہ پنجابی کا اور سرائکی کا ماڈرن 21ویں صدی میں کیا شاعری ہو رہی ہے، اردو کا نیا کیا لکھا جا رہا ہے، ناول میں، شاعری میں، انوائرمنٹ جو اسموک سے سب تنگ ہیں. 5 بڑے ایکسپرٹ انوائرمنٹ میں گفتگو کر رہے ہیں. انور مقصود کا کہنا تھا کہ پاکستان کے موجودہ حالات میں ایسے فیسٹیول کا مقصد ادب کو زندہ رکھنا ہے. لاہور میں تو ادبی سرگرمیاں ہوتی ہی رہتی ہیں، کوئی مہینہ ایسا نہیں جاتا یہاں ادب پہ بات ہو. ادب کا دارالخلافہ لاہور ہے، اور یہ کہ یہ کراچی سے احمد شاہ صاحب آرٹ کونسل کے پریزیڈنٹ ہیں، وہ 16 برس سے یہ کر رہے ہیں اردو کانفرنس. صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عامر میر نے کہا ثقافت کو زندہ رکھنے کے لیے حکومت کے نمائندے بن کر سپورٹ کرتے رہیں گے. مقصد یہی ہے کہ پاکستانی سوسائٹی میں جو ایکسٹریمزم بڑھ رہا ہے اس کو ہم کلچرل ایکٹیویزم کے ذریعے کاؤنٹر کرنے کی کوشش کریں. انہی کوششوں کا یہ حصہ ہے. فیسٹیول کے میزبانوں کا کہنا تھا کہ پاکستان لٹریچر فیسٹیول پاکستان سمیت امریکہ میں بھی منعقد کرایا جائے گا. پاکستانی ادب کو مختلف ممالک میں فروغ دیا جائے گا. کیمرامین احسن جاوید کے ہمراہ زین مدنی، سٹی 42 لاہور. سی او حافظ جوس حاجی مقبول کی بیٹیوں کی شادی کی تقریب گرینڈ ایونٹ کمپلیکس شمع میں ہوئی. تقریب میں مسلم لیگ نون کے رہنما رانا مشہود، ڈی جی وال سٹی کامران لاشاری اور سینئر تجزیہ کار نوید چودھری سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. حافظ جوس کے سی او حاجی مقبول کی بیٹیوں کی شادی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں عزیز و اقارب سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی کثیر تعداد نے شرکت کی. ڈی ایس پی جاوید اقبال، سینئر صحافی رانا عظیم، سینئر تجزیہ کار نوید چودھری، رہنما مسلم لیگ نون رانا مشہود، سابق وزیر داخلہ بریگیڈیئر اعجاز شاہ، ڈی جی وال سٹی کامران لاشاری، ڈی ایس پی وحید اسحاق، سی او حاجی سویٹ حاجی سوہنا نے شرکت کی. محمد حمزہ، جاوید گجر، حاجی مقبول شاہد، عابد حسین، محمود عالم، آغا ناصر، طیب گجر بھی شریک ہوئے. تقریب میں علی شیر، تاجی رہنما بابر بٹ، ہیرا جٹ، سابق ایم پی اے میاں مرغوب احمد، انسپیکٹر عامر رفیق، سابق ایس پی عمر ویٹ بھی آئے. یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں ڈاکٹر حسن سہیل مراد شہید کی کتاب علم عمل زندگی کی تقریب رونمائی کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں ڈاکٹر نوشانہ، وائس چانسلر یونیورسٹی آف ایجوکیشن پروفیسر ڈاکٹر طلعت نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں ڈاکٹر حسن سہیل مراد شہید کی کتاب کی تقریب رونمائی میں ادیب، مفکر، دانشوروں سمیت یو ایم ٹی کی فیکلٹی، یونیورسٹی آف ایجوکیشن سے طلباء اور اساتذہ کی کثیر تعداد نے بھی شرکت کی. مقررین نے ڈاکٹر حسن مراد اور ان کی تعلیمی خدمات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکٹر حسن نے اپنی ساری زندگی تعلیم کے فروغ کے لیے وقف کی. ڈاکٹر نشابہ کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر حسن ایک معلم ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ایسے مفکر تھے جو زندگی کے تمام رہنما اصولوں سے بخوبی واقف تھے. کامیاب زندگی گزارنے کے لیے ان کی کتاب کا مطالعہ کرنا چاہیے. یہ کریکولم میں شامل ہو اور اسٹوڈنٹس، طلباء، طالبات، مفکرین جو بھی لوگ ہیں اساتذہ اس کو پڑھیں اور اس کو باقاعدہ جو ہے نا اس کی کلاسز لی جائیں تو صحیح معنوں میں اس کا فائدہ ہوگا. اور جو علم اس میں دیا گیا ہے، یہ میری خواہش ہے، حسن صاحب کی بھی یقیناً خواہش ہوگی کہ یہ میرے سب سے پہلے عمل میں ڈھل جائے. وائس چانسلر یونیورسٹی آف ایجوکیشن پروفیسر ڈاکٹر طلعت کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر حسن کی کتاب میں لکھی تمام باتیں دل اور عملی زندگی پر گہرا اثر ڈالتی ہیں. طلباء کو لازمی پڑھنا چاہیے. ینگ جنریشن ہے، اس کو یہ چیزیں بتانے کی اور اڈاپٹ کرنے کی بڑی ضرورت ہے. اور اس کی ایک تو لانچ تھی اور مختلف جو کالمسٹ آئے اور ایکسپرٹس آئے انہوں نے اس کے اوپر روشنی ڈالی. اور مقصد یہ ہے کہ یہ بچے ایسی بکس پڑھیں اور اپنے اس پہ پھر عمل بھی کریں اپنی ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ. عمل زندگی 3 الفاظ کا مجموعہ ہماری پوری زندگی کا محور ہے جو زندگی کے تمام پہلوؤں پر روشنی ڈالتے ہیں. کیمرامین وسیم نثار کے ہمراہ فریحہ بطول، سٹی 42. لاہور کے دل مال روڈ پر واقع نکی سٹار مال کا افتتاح کر دیا گیا ہے. گورنر پنجاب علی الرحمان نے افتتاح کیا. تاجر برادری کی بڑی تعداد میں شرکت. سٹار مارکیٹنگ کی کاوش کو سراہا. سٹار مارکیٹنگ کے زین اہتمام نکی سٹار مال کی افتتاحی تقریب. گورنر پنجاب ولی الرحمان کی خصوصی شرکت. فیتا کاٹ کر افتتاح کیا. تقریب سے خطاب میں مینیجنگ ڈائریکٹر سٹار مارکیٹنگ اخلاق احمد کا کہنا تھا کہ لاہور کے دل مال روڈ پر واقع مال گولڈن چانس ہے. نکی سٹار مال جو ہے یہ جس جگہ ہم بیٹھے ہیں اس منفرد جگہ پر ایک بالکل منفرد شاپنگ مال ہے اور آفیسز کمپلیکس ہے. دفاتر ہیں، دکانیں ہیں، شو رومز ہیں.
ایک کمرشل منصوبہ ہے، لیکن اس کی خوبی، اس کی طاقت، اس کی لوکیشن ہے۔ پیٹرن ان چیف میاں انجم نثار اور چیئرمین پیاف فہیم رحمان سیگل نے اس کاوش کو سراہا۔ اسٹار مارکیٹنگ والوں کو اور جناب نکی اسٹار مال والوں کو، سب دوستوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ الحمدللہ آج وہ اتنا بہترین اور خوبصورت پروجیکٹ وہ سٹارٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہاں جو انویسٹرز بھی آئیں گے ان کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ یہ پروجیکٹ ان کے لیے بھی باعث رحمت ہو، باعث برکت ہو۔ لاہور کے دل میں واقعہ بڑی خوبصورت جگہ پہ یہ جو آپ نے پروجیکٹ شروع کیا ہے، تو مجھے امید ہے، اور اس گروپ کے پیچھے اس آرکیڈ کے پیچھے جو ایک گروپ ہے اس کی ایک ریپیوٹ ہے، اور ریئل اسٹیٹ بزنس میں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ریپیوٹ بہت کاؤنٹ کرتی ہے۔ گورنر پنجاب نے اسٹار مارکیٹنگ کے شرکاء میں اعزازی شیلڈز بھی تقسیم کی۔ تقریب میں پیٹرن ان چیف پیاف میاں انجم نثار، صدر فیڈریشن چیمبر عرفان اقبال شیخ، فہیم الرحمان سیگل، ملک سہیل، ذیشان سہیل ملک نے شرکت کی۔ حافظ اسد عبید، ڈائریکٹر فلیٹیز ہوٹل ارشاد بی انجم، سی او مارکیٹنگ نعیم باسط، وجیہ الدین، مینیجنگ ڈائریکٹر اسٹار مارکیٹنگ محمد خلیل شریک ہوئے۔ ندیم قریشی، سینئر نائب صدر لاہور چیمبر چودھری ظفر حافظ اظہر، بابر محمود، باؤ محمد بشیر موجود تھے۔ ملک عمر اسلام، میاں محمد نواز، ملک ندیم، ملک خالد گجر، مدثر چودھری، ملک ریاض، ظفر اقبال، ملک طلحہ ریاض، آغا ذوالفقار مہمان بنے۔ معظم علی، خواجہ شاہ زیب اکرم، علی حسام اصغر، عدنان خالد بٹ، ظفر محمود، حارث صدیق، میاں ابو ذر شاد تقریب میں آئے۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ توقیر اکرم، سٹی 42 لاہور۔ ڈی جی اسپورٹس بورڈ پنجاب محمد طارق قریشی سے جرمن آئی ٹی یونیورسٹی کی سفیر نایاب حیات نے ملاقات کی۔ ٹریننگ، کوچنگ اور ایکسچینج پروگرام پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں ہونے والی ملاقات کے موقع پر ڈائریکٹر ایڈمن سید عمیر حسن، ڈائریکٹر اسپورٹس چاند پروین، اسسٹنٹ ڈائریکٹر شائستہ کیسر اور تحصیل اسپورٹس آفیسر ناصر ملک بھی موجود تھے۔ ملاقات میں ڈی جی اسپورٹس کا کہنا تھا کہ اسپورٹس ڈیولپمنٹ کے لیے آئی ٹی یونیورسٹی آف لیڈز کی خدمات قابل قدر ہیں۔ کرچی یونیورسٹی میں چھاتی کے سرطان کے حوالے سے آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پنک ریبن فاؤنڈیشن کے بانی اور سی او عمر آفتاب نے طلباء و طالبات کو چھاتی کے سرطان کے حوالے سے آگاہی دی۔ پنک ریبن فاؤنڈیشن کے بانی ڈاکٹر عمر آفتاب کا کہنا تھا کہ پاکستان بھر میں لاکھوں خواتین چھاتی کے کینسر کا شکار ہیں۔ خواتین کو چاہیے کہ بر وقت چھاتی کے سرطان کا معائنہ کروائیں تاکہ قیمتی زندگیاں بچائی جا سکیں۔ یہ واحد ایسا کینسر ہے جس کو ارلی ڈائگنوز کیا جا سکتا ہے، اور اگر اس کو ارلی ڈائگنوز کیا جائے تو اس میں بچنے کے چانسز 90% سے زیادہ ہوتے ہیں۔ تو یہ اویئرنیس پروگرام رن کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ہم ہر سال بہت زیادہ قیمتی جانیں بریسٹ کینسر سے ضائع ہو جاتی ہیں ان کو بچایا جا سکے۔ سیمینار میں ڈاکٹر عادل اختر، پروفیسر ڈاکٹر سائمہ اظہر، ڈاکٹر خلیق احمد، ڈاکٹر احمد عثمان ظفر، پروفیسر ڈاکٹر عمران احمد، مدثرہ ہارون سمیت یونیورسٹی کے فیکلٹی ممبران نے شرکت کی۔ سیمینار سے خطاب میں ڈاکٹر سائمہ اظہر کا کہنا تھا کہ خواتین چھاتی کے سرطان کی تشخیص اپنے گھر میں رہتے ہوئے بھی کر سکتی ہیں۔ It has got a very high detection rate. That is why we all of us should know how to examine our breast regularly. A lot of patients come to me and they ask me when is the good or when is the best time to do the self breast examination. سیمینار میں طلباء و طالبات نے سوالات کیے اور چھاتی کے سرطان کے حوالے سے اپنے تحفظات دور کیے۔ کیمرامین رانا اظہر کے ساتھ ساجد علی، سٹی 42۔ جوہر ٹاؤن تاجر رہنما حاجی اشفاق کی جانب سے چیئرمین بزنس مین پینل پاکستان میاں انجم نثار اور پیاف قائدین کے اعزاز میں استقبالیہ دیا گیا ہے۔ جوہر ٹاؤن تاجر رہنما حاجی اشفاق کی جانب سے چیئرمین بزنس مین پینل پاکستان میاں انجم نثار اور پیاف قائدین کے اعزاز میں استقبالیے کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں سینئر نائب صدر لاہور چیمبر آف کامرس ظفر محمود، نائب صدر عدنان خالد بٹ، سابق صدر لاہور چیمبر محمد علی میاں، فہیم الرحمان سہگل، طاہر منظور چودھری، شیخ محمد سرفراز افضل، شیبان اختر اور دیگر نے شرکت کی۔ پنجاب انٹر کلب گرلز اینڈ بوائز ویٹ لفٹنگ چیمپئن شپ کے لیے نیشنل ویٹ لفٹنگ کلب کے کھلاڑیوں کا تربیتی کیمپ جاری ہے۔ پنجاب انٹر کلب ویٹ لفٹنگ چیمپئن شپ 15 سے 18 فروری تک پنجاب یونیورسٹی گراؤنڈ اولڈ کیمپس میں منعقد ہوگی، جس میں یوتھ اور سینئرز کیٹیگری کے مقابلے ہوں گے۔ نیشنل ویٹ لفٹنگ کلب میں زیر تربیت لڑکے اور لڑکیاں انٹرنیشنل ویٹ لفٹر عقیل جاوید بٹ کی زیر نگرانی ٹریننگ کر رہی ہیں۔
اللہ جانتا ہے ٹرسٹ کے زیر اہتمام کھیلے جانے والے بیڈمنٹن ایونٹ کے میچ میں رانا عرفان اور عابد محمود کی جوڑی نے کامیابی سمیٹ لی ہے۔ نشتر پاک جمنیزیم ہال میں کھیلے جانے والے ایونٹ میں رانا عرفان اور عابد محمود کی جوڑی کا راجہ اختر اور اظہر مغل کی جوڑی کے ساتھ سخت مقابلہ ہوا۔ رانا عرفان اور عابد محمود نے ایک کے مقابلے میں 2 سیٹ سے میچ اپنے نام کیا۔ دوسرے میچ میں ڈی آئی جی گوہر نفیس اور ڈی جی فوڈ اتھارٹی مدثر ریاض ملک کی جوڑی نے سہیل مسعود اور محمد توقیر کو سٹریٹ سیٹ سے شکست دے کر فتح حاصل کی۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔